अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। अलीमा खान ने जी अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। लाखों लोग सड़कों पर हैं। अलीमा खान ने वो कर दिखाया है जो पीटीआई के अंदर कोई भी नहीं कर सकता था। आजाद कश्मीर के अंदर अलग से लाखों लोग हैं सड़कों पर, और इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर दमादम मस्त कलंदर वाली सूरत हाल है। बड़ी अहम गुफ्तगू की गई है अलीमा खान की जानब से, लेकिन उससे अहम ये है कि चतराल से लेकर मर्दान तक गई अलीमा खान, लेकिन आज जो हजारा रीजन के अंदर बगैर किसी लगी लिपटी के जो हजारा रीजन के अंदर लोग निकले हैं ना, किसी भी मुकाम का आप नाम लें, मैसिव तादाद, खूबसूरत मनाजर, पहाड़ों के खूबसूरत मौसम और बड़ी तादाद के अंदर लोग सारी यानी ऐसे लग रहा था जैसे लोग तड़प रहे हूं। मैंने कवर किया जलसा ना 6 मई वाला। 6 मई को मैं मानसेरा गया था। कितने लोग थे उस जलसे के अंदर? 2500 लोग थे। सुहेल हफीज साहब का जलसा था, मैक्सिमम बात कर रहा हूं, मैक्सिमम 2500। यहां हर चौक के अंदर कई हजार लोग खड़े हुए हैं और ये वाकई इंप्रेसिव है। क्या कहा गया है अलीमा खान की जानब से, इस हवाले से बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। आप ज़ाहिर है पूरी की पूरी तकरीरें तो आपके सामने नहीं रखी जा सकती जो उन्होंने मुख्तलिफ जगहों पे की है। कुछ अहम जुमले आपके सामने रख देता हूं। सरफराज डोगर 15वें नंबर का जज था, उसको उठाकर नवाजा गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बना दिया गया और फिर 27वीं तरमीम करके वफाकी आईनी अदालत बना दी गई। मिसाइल चौक पर ये अलीमा खान ने खिताब किया है और फिर शेम शेम के नारे भी लगे हैं। अलीमा खान ने कहा इमरान खान यूथ पर फख्र करते हैं, इमरान खान यूथ के मुस्तकबिल के लिए फिक्रमंद हैं। आज लाखों नौजवान मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, किसी को एहसास नहीं है। और जो एबटाबाद, यानी अभी मेरे सामने तो फुटेज, इतनी फुटेज मेरे सामने, आप ट्विटर पे जाए ना, अगर किसी ने देखनी है आप देखते जाएं फुटेज पे फुटेज। अच्छा, ये शैतान लोग हैं जो तहरीक इंसाफ के लोगों को लड़ाने की कोशिश करते हैं। ये शैतान तहरीक इंसाफ के लोगों को कॉल करके धमकियां देते हैं। तहरीक इंसाफ के लोगों ने एक काम नहीं किया, वो ये कि इमरान खान ने इनको कहा था ये आपको धमकियां दें तो उनको जवाब में धमकियां दो, इनसे मत डरो। खान ने कहा था जो आपको डराते हैं उन्हें वापस डराओ। तो अलीमा खान ने भी कहा इनसे डरने की जरूरत नहीं है। बहरहाल शहादत के आज़ादी या शहादत के नारे लगे हैं, क्योंकि अलीमा खान ने एक नया मोटो दे दिया ना लोगों को, आज़ादी या शहादत। अगरचे अफरीदी साहब ने भी एक कंटेनर बनवाया था, उसको जंग लग चुका, पता नहीं वो कब निकलेगा। अच्छा, जो अलीमा खान ने मानसेरा के अंदर खिताब किया, कहती हैं इमरान खान ने आज तक जो कुछ किया अपनी ज़ात के लिए नहीं किया। इमरान खान की जिंदगी मिसाल है, हमें इमरान खान की कुर्बानी पर फख्र है। मुल्क के लिए और अपनी आज़ादी के लिए खड़ा होना हम सबका फर्ज है। हमें निकलना होगा और अपनी आज़ादी के लिए खड़ा होना होगा। ये अलीमा खान की जानब से कहा गया। उन्होंने कहा वजीर आज़म बनना इमरान खान का ख्वाब नहीं था। अगर किसी को लगता है ना कि उसका ख्वाब सिर्फ वजीर आज़म बन जाना था, इमरान खान का ख्वाब ये था कि कौम को इतना शऊर दे दूं कि कौम अपनी आज़ादी के लिए खड़ी हो जाए। इमरान खान ने आज भी अपनी कौम को इतना शऊर दे दिया है कि कौम उनकी गुलाम नहीं है। अब कौम को अपनी आज़ादी के लिए खड़ा होना होगा। ये शनकियारी के अंदर अलीमा खान की जानब से खिताब किया गया है। इमरान खान को अपनी कौम पर जेल में बैठकर पूरा यकीन है कि कौम निकलेगी। इमरान खान को 3 साल से नाहक कैद करके रखा है। इमरान खान को 9 महीनों से कैद तन्हाई में डाल रखा है। इनको यकीन था कि इमरान खान को कैद कर लेंगे, आवाज बंद कर देंगे तो इमरान खान को भूल जाएंगे। लोगों, क्या आप इमरान खान को भूल गए हो? और नीचे जो हजारों लोग थे, फिर उनका जो जवाब था वो मुझे बताने की जरूरत नहीं। शनकियारी के अंदर अलीमा खान ने कहा हम लोग आपकी आज़ादी के निकल रहे हैं। आप लोगों ने अपनी आज़ादी, खान की आज़ादी, अदलिया की आज़ादी, मीडिया की आज़ादी के लिए निकलना है। बहरहाल भरपूर खिताब थे, पूरा हजारा ना, मैं बार बार कह रहा हूं,
ہزارہ ریجن نے باقی پشتون ریجن کو، اس میں کوئی تعصب والی بات نہیں ہے کہ میں کہوں کہ جی بھائی پشتون اچھے ہیں فلانے اچھے ہیں. ہزارہ ریجن نے پشتونوں سے بڑی تعداد کے اندر نکل کر تمام جو ہے وہ ریکارڈ توڑ دی ہیں. ایون بٹ گرام وہاں پہ بھی علیمہ خان نے گفتگو کی، کہ ایک ریاست دو دستور نعرے بازی ہوئی. ملک میں کوئی دو دستور نہیں ہے، یہاں ایک ہی دستور ہے اور وہ ظلم کا دستور ہے. نعرے لگے نا کہ ایک ریاست دو دستور، علیمہ خان نے کہ کوئی دو دستور نہیں ہے، ایک ہی دستور ہے اور وہ ظلم کا دستور ہے. پاکستان کے ججز چور نہیں بلکہ ظالم، منافق اور بک جانے والے ججز ہیں. یہ ججز تھوڑی سی تنخواہ کی خاطر سب غلط کر گزرنے کو تیار ہیں. بٹ گرام کے اندر علیمہ خان نے خطاب کیا، نے کہا یہ پاکستان ہمارا عوام کا ہے اور اس پاکستان میں کسی ظالم، فرعون یا یزید کی جگہ نہیں ہے. یہ آپ کا ملک ہے اور آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ ملک میں انصاف کا نظام کب بحال کروانا ہے. یعنی یہ ٹوٹل عوام پر ہے، ٹوٹل قوم پر ہے. بٹ گرام کے اندر علیمہ خان نے کہا عمران خان نے پیغام دیا تھا کہ قوم کبھی ان یزیدوں، ان فرعونوں کو قبول نہ کرے، اس ظالم نظام کی غلامی قبول نہ کرے، ورنہ تمہاری آنے والی نسلیں بھی ان کی غلامی پر مجبور ہو جائیں گی. اور آج تو دیکھیں، چلیں یہ باتیں میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا تھا، لیکن آج جو میں نے خود دیکھا، بہت سارے صحافی جن کو بھیجا جاتا ہے، وہ جن کو بھیجا جاتا ہے نا، وہ بھی گئے ہوئے تھے. اور وہ کیا کہہ رہے تھے؟ بہت بڑی تعداد عوام کی، یہ میں نے سنا ہے اپنے کانوں سے. کم ہوتے، اگر لوگ کم ہوتے تو میں نے یہ بتا دینا تھا بھائی لوگ کم ہیں. بندے زیادہ بتانے کی مجھے کوئی تنخواہ تو نہیں ملتی یا کوئی شاباش ملنی ہے میں کہوں کہ بھائی کروڑوں میں بندے تھے، لیکن واقعی امپریسو جو ہے وہ تعداد تھی. اور اس سے امپریسو جو تعداد ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر لوگ نکلے ہوئے. اتنی بڑی تعداد یہ جو علیمہ خان کے ساتھ لوگ نکلے ہیں یہ کچھ بھی نہیں. جب آزاد کشمیر کا ذکر کرتے ہیں، وہ جو جذباتی نعرے وہاں پہ گونج رہے ہیں وہ تو سنائے بھی نہیں جا سکتے. اس لیے نہیں کہ وہ سنائے اس لیے نہیں جا سکتے، بس پاکستان کے اندر جو رائج قانون ہے، جو سسٹم رائج ہے، وہ سنانے نہیں دیتا. اس طرح کی صورتحال ہے. اچھا بہرحال دو چار خبریں مزید بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. اچھا یہاں پہ یہ بھی بتا دوں جن لوگوں نے پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی، وہ جو بچی والا کیس میں آپ کے سامنے مسلسل اٹھا رہا تھا، وہ زیادتی والا کیس، جو اللہ کا شکر ہے وہ کیس حل ہو گیا ہے. اسلام آباد پولیس نے ایکشن لیا ہے اور میری ابھی ایس پی اسلام آباد جو ہے ایس پی سٹی ایاز صاحب، ان سے میٹنگ بھی ہوئی اور پھر وہ فیملی سے بھی بات چیت ہوئی. ان کو مالی مدد کے ساتھ ساتھ جو انصاف کے لیے اور ریڈ وارنٹ، انٹرپول سے رابطہ، وہ ساری جو چیزیں میں الگ سے ایک ویڈیو کی ہوئی ہے، پچھلی ویڈیو جا کے لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو وہ اللہ کا شکر ہے آپ کی دعاؤں سے وہ مسئلہ حل ہو گیا. کویت نے پاکستان سے دفاعی تعاون معاہدے کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے اور آزاد کشمیر حکومت کا میرپور ڈویژن میں کل تعطیل کا اعلان جو ہے وہ کیا گیا ہے. اور اس وقت جو بھی ہو رہا ہے اب اس کو جوڑا جا رہا ہے راہ کے ساتھ. یہ کشمیر کے اندر جو ہو رہا ہے حکومت کہہ رہی ہے بھائی اس کے پیچھے تو راہ ہے، اور راہ سارا پراپیگنڈا کروا رہی ہے، سارا نیریٹو جو ہے وہ بنا رہے ہیں. بہرحال یہ عام سی چیز ہے. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ راہ کا نہیں ہاتھ ہوگا. دیکھیں جب بھی پاکستان کے اندر کچھ ہوتا ہے نا تو وہ دشمن تو ایکٹیو ہوتا ہے، وہ اپنا پراپیگنڈا کرتا ہے. دیکھیں انڈیا کے اندر احتجاج ہوا، میں نہیں کہہ رہا کہ آئی ایس آئی کر رہی تھی، ہم کر رہے تھے. پاکستان کے اندر لوگوں نے سیلیبریٹ کیا نا، وہ جو جین زی نکلی، جو کاکروچ جنتا پارٹی نکلی. تو اسی طرح ہمارے ہاں کچھ ہو تو وہ بھی شیئر کرتے ہیں، ان کا میڈیا بھی دھاڑتا ہے، وہ بھی اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو بس اتنی سی بات ہے. بہرحال کشمیر سے لے کر ہزارہ تک ہر طرف لوگ سڑکوں پر ہیں اور ظاہر ہے طاقتوروں کو خلق خدا کی جو آواز ہے وہ سننی ہوگی. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.